आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, मैंने अपनी पिछली वीडियोस में आपके सामने सूरह बकरा की पहली और दूसरी आयत को तफसील के साथ बयान किया। इंशाअल्लाह हम इस वीडियो में तीसरी, चौथी और पांचवी आयत को डिटेल के साथ देखेंगे। अब हमने सूरह फातिहा में अल्लाह ताला से सीधे रास्ते की दुआ की, जिसके नतीजे में अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में हमें बताया कि यही वो किताब है जिसमें कोई शक व शुबा नहीं, लेकिन इससे हदायत सिर्फ मुत्तकी लोगों को मिल सकती है। और आगे हम देखेंगे कि अल्लाह ताला मजीद क्या बयान कर रहे हैं। कुरान पाक अल्लाह ताला की वो अजीम किताब है जिसमें किसी किस्म का शक शुबा नहीं, लेकिन इससे हदायत सिर्फ मुत्तकी लोग ही हासिल कर सकते हैं। अब हम देखते हैं सूरह बकरा की आयत नंबर 3 को। अल्लाज़ीना, वो जो, युमिनूना, ईमान लाते हैं, बिल गायबी, गायब पर, वो जो गायब पर ईमान लाते हैं। मोमिन और आम इंसान में फ़र्क ये है कि आम इंसान सिर्फ देखी चीज़ों पे ईमान लाता है, जबकि मोमिन देखी और अनदेखी दोनों चीज़ों पे ईमान लाता है। यह पर ईमान लाना बहुत मुश्किल काम है। हमारा जिस्म रूह के साथ मिलकर बना है। जिस्म को तो हम सब देख सकते हैं, लेकिन रूह को कोई इंसान नहीं देख सकता। इसी तरह अल्लाह ताला की किताब यानी कि कुरान पाक से सिर्फ वही शख्स हदायत हासिल कर सकते हैं जो मुत्तकी होने के साथ साथ गैब पर ईमान लाते हों, यानी कि अल्लाह ताला की हर बात को बगैर किसी का जदाई के, चाहे वो बातनी हो, चाहे वो ज़ाहिरी हो, चाहे वो नज़र आ रही हो, ना आ रही हो, उस पर यकीन रखते हुए अल्लाह ताला पर मुकम्मल भरोसा करते हैं और अल्लाह ताला के हर अहकाम को बजा लाते हैं। व युकीमुन सलाता, और कायम करते हैं नमाज। वो लोग जो नमाज को पाबंदी के साथ पढ़ते हैं, 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं, दरअसल वो नमाज में भी कुरान पाक ही पढ़ रहे होते हैं। अल्लाह ताला से बढ़कर अनदेखी कौन सी हकीकत हो सकती है। नमाज का मकसद तुम्हारे सामने गैब की हकीकत को खोलना है, ताकि तुम्हारी वो आंख कभी बंद ना हो जिसका ताल्लुक हकीकी हदायत और रहनुमाई के साथ है। जब 5 वक्त की नमाज और कुरान पाक के जरिए एक इंसान का राब्ता अल्लाह ताला के साथ जुड़ जाता है, तो वो जिंदगी की हकीकत को बखूबी समझ जाता है। नमाज के जरिए इंसान को तहारत हासिल होती है, इंसान साफ और पाक रहता है, जिसके जरिए बहुत सी बीमारियों से वो बचा रहता है और जादू वगैरह का असर भी नहीं होता। वमिम्मा, और इससे जो रज़क़नाहुम, रिज़्क दिया हमने इन्हें, युनफिकून, वो खर्च करते हैं, और जो रिज़्क हमने इनको दिया उसमें से खर्च करते हैं। सबसे पहले एक मोमिन का ये बिलीव होता है कि उसके पास जो कुछ भी है वो अल्लाह ताला की अता है। वो सिर्फ अपनी ज़ात पे खर्च नहीं करता, बल्कि उसी में से सदका खैरात करता है। पूरे दीन की बुनियाद असल में इन्हीं 2 चीज़ों पर है कि जब एक इंसान अल्लाह ताला के साथ अपना रिश्ता मजबूत करना चाहता है तो वो नमाज अदा करता है, और जब वही इंसान अल्लाह ताला के बंदों के साथ अपना रिश्ता मजबूत करना चाहता है तो वो अल्लाह ताला की रज़ा और खुशनुदी के लिए अल्लाह ताला के बंदों पर खर्च करता है। इस दुनिया में हर इंसान किसी न किसी आजमाइश से गुजर रहा होता है। अगर एक इंसान अमीर है तो उसकी आजमाइश ये है कि वो कितना सदका खैरात करता है, वो कितना अपनी ज़ात के अलावा दूसरों के बारे में सोचता है। अगर उसके पास इल्म है तो वो कितना लोगों के साथ शेयर करता है। ये उसकी आजमाइश है। जब एक मोमिन अल्लाह ताला की रज़ा के लिए अल्लाह ताला के दिए हुए माल में से ही गरीबों मस्कीनों पर खर्च करता है तो अल्लाह ताला उसके इस अजर को ज़ाया नहीं करते, बल्कि दुगना करके उसको लौटाते हैं। इसीलिए कहते हैं कि जब आपके ऊपर तकलीफ आ रही हो या कोई परेशानी हो तो सदका किया करो, क्योंकि सदका तकलीफ और परेशानी और मुसीबत को टालती है। सदकात आप अपनी मर्जी से अपनी हैसियत के मुताबिक अदा करते हैं, जबकि ज़कात आप पे फ़र्ज है। इसका हिसाब हमें अल्लाह ताला के यहाँ ज़रूर देना पड़ेगा। इसके बाद नफ़क़ात लाज़मा आती है, जिसमें कि एक इंसान का उसके बीवी बच्चों पर हक कि वो अपने बीवी बच्चों पे खर्च करे, ना ही बहुत ज़्यादा और ना ही बहुत कम कि वो बखील हो। सूरत अल बकरा की आयत नंबर 3 से हमें पता चला कि अल्लाह ताला की किताब कुरान पाक में कोई शक व शुबा नहीं, लेकिन इससे हकीकी मैनू में हदायत सिर्फ वही इंसान हासिल कर सकता है जो कि गैब पर ईमान रखता है, नमाज कायम करता है और अल्लाह ताला की राह में अल्लाह ताला के दिए हुए माल में से खर्च करता है। वल्लज़ीना, और वो जो युमिनूना, ईमान लाते हैं, बिमा, उस पर जो उनजिला, नाजिल किया गया, अली का, आपकी तरफ,
اور وہ لوگ جو آپ کی طرف نازل کیا گیا یعنی کہ قرآن پاک پر ایمان رکھتے ہیں، وما اور جو انزلہ نازل کیا گیا من قبلک آپ سے پہلے، وہ لوگ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک اترا اس پہ بھی یقین رکھتے ہیں، اور اس سے پہلے جو الہامی کتابیں نازل ہوئیں تورات، انجیل اور زبور اس پر بھی یقین کرتے ہیں۔ ایک متقی انسان اگر قرآن پاک سے ہدایت حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کو قرآن پاک کے علاوہ باقی الہامی کتابوں یعنی کہ تورات، انجیل اور زبور پر بھی یقین رکھنا پڑے گا۔ بنی اسرائیل حق کے معاملے میں تعصبات کا شکار تھے۔ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد تھی۔ جو فضیلت اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو عطا کی وہ کسی اور قوم کے نصیب میں نہیں آئی۔ جب تک نبوت کا سلسلہ بنی اسرائیل میں رہا وہ حق کو پہچانتے رہے، لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت اسماعیل کی نسل میں سے آئے اور قرآن پاک ان پہ اترا تو انہوں نے حق کو پہچاننے سے انکار کر دیا۔ اسی لیے ہمارا ایسا رویہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں قرآن پاک کے علاوہ اللہ تعالیٰ کی باقی تمام الہامی کتابوں کو بھی ماننا ہے، نبیوں، پیغمبروں، رسولوں پر یقین رکھنا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَبِالْآخِرَاتِ اور آخرت پر ہم وہ یوقنون یقین رکھتے ہیں۔ اور ایسے لوگ جو کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب سے ہدایت چاہتے ہیں ان کا مرنے کے بعد کی زندگی پر پختہ یقین ہے، اسی لیے وہ اپنے اعمال کو بہتر رکھتے ہیں، وہ دنیا میں محتاط ہو کے زندگی گزارتے ہیں، وہ اپنے ٹائم کو ضائع نہیں کرتے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ مرنے کے بعد ہم نے اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہونا ہے اپنے اعمال کا، اور اس کے مطابق ہمیں جزا سزا ملے گی۔ وہ اللہ تعالیٰ کی بات کو دل سے مانتے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اولئک یہی لوگ ہیں اعلیٰ ہدن ہدایت پر من ربہم اپنے رب کی طرف سے، یہی لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں۔ جس انسان میں 5 قسم کی صفات ہیں اور وہ متقی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کو سمجھتا ہے اور وہ ہدایت پر ہے۔ نمبر 1 جو غیب پر یقین رکھتا ہے، نمبر 2 جو نماز قائم کرتا ہے، نمبر 3 جو اللہ تعالیٰ کے رزق میں سے مغریبوں مسکینوں پر خرچ کرتا ہے، نمبر 4 پہ آتا ہے جو الہامی کتابوں پر یقین رکھتا ہے، اور نمبر 5 پہ آتا ہے جو آخرت پر یقین رکھتا ہے، اس کے مطابق اپنے آپ کو بہتر کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اولئک اور یہی لوگ ہیں ہم المفلحون وہ جو فلاح پانے والے ہیں۔ اگرچہ فلاح سے مراد وہ کامیابی ہے جو بہت ہی تکلیفوں، جدوجہد اور مشکلوں کے بعد حاصل ہوتی ہے، لیکن یہ کامیابی ہمیشہ کے لیے ہوتی ہے۔ عربی میں فلاح سے مراد کسان ہے۔ اب جس طرح کسان اپنے فصل کو تیار کرنے کے لیے بڑی محنت کرتا ہے، بیج ڈالتا ہے، پانی ڈالتا ہے، زمین کو ہموار کرتا ہے، اس کو مٹی کو نرم کرتا ہے، اور اس طرح انتھک محنت اور کوشش کے بعد کسان اس قابل ہوتا ہے کہ وہ اپنی فصل کاٹ سکے۔ دوسرے الفاظ میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ فلاح سے مراد ایسی کامیابی ہے جو بہت ہی مشکل سے حاصل ہوتی ہے۔ ایک مومن انسان اپنی زندگی کو عیش و عشرت میں ضائع نہیں کرتا بلکہ ٹائم کو استعمال کرتے ہوئے، آزمائشوں پہ پورا اترتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے وقف کر دیتا ہے۔ ویورز، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ قرآن پاک سے صحیح معنوں میں ہدایت حاصل کریں تو آپ سورۃ البقرہ کی ان 5 آیات پہ غور و فکر کریں۔ آپ بخوبی اپنے آپ کو ایک آئینے میں اتار سکیں گے، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کون سی میرے اندر خامیاں ہیں اور کس طرح میں اپنے آپ کو مزید بہتر کر سکتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے سامنے سیدھا راستہ بھی رکھ دیا اور وہ راستہ بھی رکھ دیا جس پر چل کے آپ گمراہ ہو سکتے ہیں۔ چوائس آپ کی ہے، وقت آپ کے پاس ہے، جو راستہ چاہیں منتخب کریں اور اس کے مطابق ہی آپ کو جزا سزا ملے گی۔ میں اپنے رب تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ میرے اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں قرآن پاک کو سمجھنے اور پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی آیات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔